नवाज शरीफ ने अमन दिया, इसी शहर में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ग्रीन बस सर्विस दी, इसी शहर में अभी K4 पानी का निज़ाम है, अभी कल परसों 1-2 रोज़ में प्राइम मिनिस्टर आएगा, वो उसका भी बुनियाद डालेंगे। सो मैं ये कहूँगा, मैं अपना रोल ज़रूर अदा करूँगा। पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन चाहती है कि इस मुल्क को जमहूरी इदारे रहे। इंशाअल्लाह ताला हम कंसेंस पैदा करेंगे। हाफिज़ साहब आप मायूस नहीं होंगे, मेरा जैसा नाचीज़ आदमी, हम कोशिश करें कंसेंस पैदा हो। और इसमें भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी, नून लीग, PMLN मिल के ऐसा रोल अदा करें कि ये इस शहर के तामीर और तरक्की में किसी कोई ज़िम्मे आ जाए, किसी पर कोई इल्ज़ाम ना आए कि इसने रुकावट डाली हो। मेरी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN मिल के काम करें और इंशाअल्लाह ताला मैं पुरुमीद हूँ। मैं पीपल्स पार्टी के क़यादत को जानता हूँ। आसिफ अली ज़रदारी साहब पार्टी के को चेयरमैन हैं, बिलावल साहब चेयरमैन हैं, लेकिन आसिफ अली ज़रदारी ज़ाती तौर पर मेरे दोस्त भी हैं। तो मैं इंशाअल्लाह ताला हाफिज़ साहब को मायूस नहीं होकर मैं रोल अदा करूँगा। PTI की बात मैं नहीं कर सकता, मैं सीधी बात आपसे, वो हम आपको साथ ले चलेंगे। PTI मैं साफ बताता हूँ, PTI अब उस पर खुद मैं लफ्ज़ नहीं बोलता, उस पर कोई भरोसा नहीं। क्या कब मेरे ख्याल आज इधर ही रखे मैं कुछ नहीं कहता, लेकिन मेरा कंसेंस में ये है कि पीपल्स पार्टी, PMLN और जमात इस्लामी मिल के करें। ये आपको सरप्राइज जल्दी मिले, भले शेड्यूल आ जाए और इलेक्शन कमीशन फाइनल लिस्ट बना रहे। इंशाअल्लाह ताला हम सब मिल के इस शहर की तामीर और तरक्की करेंगे, अपना किरदार अदा करेंगे। अब तक जो इलेक्शन कमीशन के जो नताज है, इसमें पीपल्स पार्टी के जो 93 नशस्तें और आपकी जितनी भी क्लेम कर रहे हैं, अगर जो नतीजा आ जाता है और उसमें पीपल्स पार्टी फिर स्वीप करती है, इसके बाद क्योंकि आपकी जो बात हुई थी, मेरे ज़राए ने कंफर्म किया कि डिप्टी मेयर की ऑफर आपको की है पीपल्स पार्टी ने, उसके बाद पीपल्स जमात इस्लामी डिप्टी मेयरशिप पे जाएगी। देखें, अभी इस पर कोई बात हमने नहीं की है। अगर आपके कोई ज़राए हैं तो शायद वो कुछ अभी सही बात नहीं बता पा रहे। हमने इस पर कोई बात नहीं की, वो कुछ भी कहें। वो ये मुसलसल कह रहे हैं कि हम जमात इस्लामी के साथ चलना चाहते हैं। हम भी कोई लड़ना थोड़ी चाहते हैं। अगर हम ये कह रहे हैं कि कंसेंसस डेवलप होना चाहिए, इत्तेफाक़ राय, तो इसका मतलब है कि हम भी ये जेस्चर देना चाहते हैं कि इस शहर की तरक्की के लिए सब मिलकर साथ चलें। लेकिन जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि मेयर और डिप्टी मेयर और ये, हम ये समझते हैं, हमारी पार्टी की राय ये है कि चूंकि हमें वोट भी ज़्यादा मिले हैं, तकरीबन डबल वोट मिले हैं और सीटें भी हमारी ज़्यादा हैं, तो हमारा मेयर बनना चाहिए। पीपल्स पार्टी अपना क्लेम कर रही है। अब जो नतीजा, जो भी हालात थे उसके बाद जो भी आ गया, उस नतीजे पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे। उस पर हमने उनसे बात की जब वो आए, और हमने कहा कि आप वो सिलसिला तो ख़त्म करें ना कि जिसमें ज़बरदस्ती नशिस्तें जो हैं वो निकाली जा रही हैं। तो उन्होंने अपने लोगों को मना किया। हम रीकाउंटिंग में ये चाहते हैं कि अगर कोई कराना चाहता है, चाहे PTI, चाहे जमात इस्लामी, चाहे पीपल्स पार्टी, रीकाउंटिंग का ये अमल ROs के सामने करने के बजाय इलेक्शन कमीशन के सामने कर लें, ताकि सबको पता चल जाए। और जिन पर रीकाउंटिंग हुई है उनको भी हमने इलेक्शन कमीशन में भेज दिया है। तो इसलिए जल्द या बदेर चंद दिनों में ये पोजीशन बिल्कुल वाज़ेह होकर सामने आ जाएगी। उस सारे अमल से क़तई नज़र जो इलेक्शन के दौरान और उससे पहले हुआ, मैं तो 5 बजे के बाद की सूरत हाल की बात कर रहा हूँ कि जो 15 जनवरी 5 बजे के बाद की सूरत हाल है, उससे पहले वाले अमल पर भी हमने अच्छे खासे एतराज़ात डाले हुए हैं, वो एक अलग चैप्टर है। लेकिन उसके बाद जो कुछ भी होगा फिर उसके मुताबिक होगा। अभी हमने ना कोई डिमांड की है, ना कोई सप्लाई दी है। ठीक है जी। होल्डर रही है, उसका भी एक वोट है, तो क्या आप खैर सगारी के जज्बे के तहत MKM से भी मुलाकात करेंगे कि वो आपकी वैसी हिमायत का ऐलान करे, या आप उसके पास नहीं जाएंगे? क्योंकि जब इत्तेफाक राय की बात करते हैं तो MKM को आप कैसे माइनस करते हैं? देखें, जमात इस्लामी का मेयर बनेगा इंशाअल्लाह, तो वो शहर के 3.5 करोड़ लोगों का मेयर होगा। और आप देखेंगे कि जमात इस्लामी इतना ज़र्फ रखती है कि वो सबको साथ लेकर चलेगी इंशाअल्लाह। अच्छा हाफिज़ साहब, ये बताइएगा कि आप लोगों की पूरी एक स्ट्रगल थी बल्दियाती इंतखाबात से पहले, जितना आपकी पार्टी ने बोला कि होने चाहिए, किसी ने नहीं बोला। आप अवामी मसाइल पे भी बोले, रोज़ाना की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते रहे, एक वोकल आवाज़ थी। जो इलेक्शन में हमने देखा कि लोग निकले जमात इस्लामी को वोट। अब ये बताएं कि आप लोग जितने भी ये मामलात हो रहे हैं, मुज़ाकरात हो रहे हैं, मेयर के मुतालबे से पीछे हटने के लिए तैयार है? ये तो देखें ना, वो तो ये तो आपको पता है और ये बात सबको पता है।
ابھی پہلے مرحلے پہ کوئی کہے یا نہ کہے، یہ بات سب کو پتہ ہے کہ جماعت اسلامی کے علاوہ میئر بن نہیں سکتا کسی کا، لیکن میں اس کے باوجود، اس پوزیشن پہ ہونے کے باوجود یہ چاہتا ہوں کہ تقسیم ہونے کے بجائے اتفاق رائے لوگ پیدا کر لیں، بس یہ بات۔ بہت اچھی بات ہے، بہت ہے جی۔ نظام ہے 14 ٹاؤن میں آپ کے لوگ جیتے ہیں اور حکومت بنانے کے لیے بھی وہاں پر تیار ہیں، لیکن یہ پورا نظام جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر کے ماتحت ہوگا، خاص طور پر جب ٹاؤن کا، اس کے حوالے سے آپ نے پلاننگ کی، کیونکہ 14 ٹاؤن کی تو آپ نے پلاننگ کر لی ہوگی، وہاں پر کیا ہوگا، اس حوالے سے کیسے جدوجہد کی جائے گی؟ نہیں، ایک تو یہ ہے کہ ایکٹ میں ترمیم ہونی ہے، ظاہر ہے، اور اس کے بغیر تو یہ معاملہ آگے بڑھے گا نہیں، ایکٹ کے ترمیم کے بغیر تو یہ پروسیس ہی آگے نہیں بڑھ سکتا، تو وہ ترمیم ہونی ہے اور اس کے اوپر ڈاکومنٹ بھی تیار ہے، اور اگر یہ ترمیم ہوگی تو یہ سلسلہ تو نہیں چلے گا، اب ٹی ایم سیز ہوں گی، باقاعدہ ٹاؤن کی مینجمنٹ کمیٹیاں ہوں گی، جو میونسپل کمیٹیاں ہوں گی، اور اسی طرح کے ایم سی ہے، اور جو ہم نے آئین کی آرٹیکل 140A کے تحت جتنے اختیارات ملنے چاہیے ان اختیارات کے لیے ہمارا موقف بھی موجود ہے، ترامیم ڈرافٹ بھی ہو گئی تھیں، وہ تو پھر تھوڑا ریجیم چینج میں MQM آ گئی ساتھ، تو تھوڑا سا ٹائم آگے بڑھ گیا، ورنہ جو ہے وہ اسی وقت ہو جاتا ہے جو ہمارا ایگریمنٹ ہوا تھا، بہت ساری چیزیں تو ہم نے اسی وقت منوانا شروع کر دی تھیں، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی جماعت اسلامی صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے انتخاب لڑ لیا، ابھی بڑی طویل جد و جہد ہمیں کرنی ہے اس شہر کے 3.5 کروڑ لوگوں کو اپلفٹ کرنے کی، اور اس کے نتیجے میں پورے پاکستان کو اپلفٹ کرنے کی۔ یہ شہر اب افورڈ نہیں کر سکتا کہ اس کو بے اختیار رکھا جائے، اس کے وسائل کے اوپر جو ہے وہ کوئی ناک بن کر بیٹھا رہے۔ یہاں کے رہنے والے، ہر زبان بولنے والے اور ہر مسلک اور ہر مذہب سے تعلق رکھنے والا یہ حق رکھتا ہے کہ اس کے وسائل اس تک پہنچیں، اگر نہیں پہنچائیں گے تو ہم اپنی جد و جہد کو جاری رکھیں گے۔ جماعت اسلامی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، عوامی پارٹی ہے، ہم یہ کبھی بھی ایک لمحے کے لیے بھی اس سے دستبردار نہیں ہوں گے۔ یہ دیکھیں، آپ نے جو یہ پوچھے 25 کو سماعت ہے الیکشن کمیشن میں جو آپ لوگوں کا ہے، آپ کو لگتا ہے یہ فیصلہ، یہ معاملہ جلد نمٹنے جا رہا ہے یا اس طرح کا کوئی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے کہ آنے والے مہینوں میں یا کئی دنوں تک یہ لٹک جائے؟ میرا خیال ہونا نہیں چاہیے، بہت واضح اور دو ٹوک سی بات ہے۔ اب ان سیٹوں میں زیادہ تر اس طرح ہے نا کہ 7400 ہمارے، تو چوتھے نمبر پر اگر اس میں پی پی 1300 پہ ہے تو وہ نتیجہ انہوں نے بدلنے کی کوشش کی آر او نے، تو اتنا سیدھا سادہ کام ہے کہ اس میں کوئی راکٹ سائنس ہی نہیں ہے، صرف چیزیں کھلیں گی، سامنے آئیں گی اور فیصلہ ہو جائے گا۔ میرا خیال ہے کہ اس میں زیادہ وقت نہیں لگے گا اور کم از کم وہ 6 سیٹیں اسی وقت سیٹل ہو جائیں گی۔ باقی جو ریکاؤنٹنگ پہ ہم نے درخواستیں دی ہوئی ہیں اس کو بھی ہم فالو اپ کریں گے، اس کا بھی پرسو کریں گے، چھوڑیں گے ہم کہ ایک دیکھیں یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ اگر کراچی کے لوگوں نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے تو ہم ان کے مینڈیٹ کا تحفظ کریں، یہ ہماری اخلاقی سیاسی ذمہ داری ہے، آئینی ذمہ داری ہے اور جمہوری ذمہ داری ہے کہ ہم لوگوں کے مینڈیٹ کا تحفظ کریں۔ وہ ہم کسی بھی مفاہمت کے نتیجے میں اس سے دستبردار نہیں ہوں گے، لیکن ہم پھر بھی چاہتے ہیں کہ اتفاق رائے پیدا ہو۔ شاہ صاحب جی ایک یہ دیکھو بات سنیں، کنسنس اس طرح سے ہوگا، 2 ہاتھ ملے گا اور ہاتھ بھی اس طرح سے ملے گا، تیسرا ہاتھ بھی اس طرح سے ملے گا انشاءاللہ۔ اس شہر کے تعمیر اور ترقی کے لیے یہ 2 ہاتھ ملے تو تیسرا ہاتھ بھی ملے گا اور بھی ملے گی۔ بہت شکریہ جناب، تھینک یو ویری مچ، تھینک یو۔